रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबक परिस्तान की शहजादी। हम मुश्किल अल्फाज, उनके मानी, अल्फाज के दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और मुश्किल तरकीब की वज़ाहत के साथ पढ़ चुके हैं। सबक में मौजूद मशकी सवालात भी हमने हल कर लिए थे। आज के सबक में हम इस सबक में मौजूद इजाफी सवालात को हल करने की कोशिश करेंगे। हम सब ये बात बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि जो हमारे पास पर्चा आता है फेडरल बोर्ड की तरफ से, उसमें सवालात सिर्फ मश्क में से नहीं पूछे जाते, बल्कि सबक के दरमियान में से किसी भी अहम चीज़ को बुनियाद बनाकर हमारी मालूमात का जायज़ा लेने के लिए हमसे सवाल पूछा जा सकता है। लिहाजा सबक परिस्तान की शहजादी में जितने भी इजाफी सवालात बनते हैं, तमाम मुमकिना इजाफी सवालात बनाए भी गए हैं और इसके साथ साथ उन तमाम सवालों के जवाबात भी इस प्रेजेंटेशन में शामिल हैं। सवाल नंबर 1, परिस्तान की शहजादी किसकी तहरीर है? यानी हमने मुसन्निफ का नाम लिखना है। तो हम जवाब लिख सकते हैं परिस्तान की शहजादी अशरफ सबूही की तहरीर है। सवाल नंबर 2, अशरफ सबूही के इब्तदाई हालात ज़िंदगी पर नोट तहरीर कीजिए। तो हम इसका जवाब लिख सकते हैं कि अशरफ सबूही 1905 ईस्वी में पैदा हुए। आपका असल नाम सैयद वली अशरफ और कलमी नाम अशरफ सबूही था। आपने इब्तदाई तालीम घर पर ही हासिल की, जबकि इसके बाद 1922 ईस्वी में एंग्लो अरेबिक हाई स्कूल दिल्ली से मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। अशरफ सबूही महकमा डाको तार में मुलाजिम भी रहे और बाद में आप ऑल इंडिया रेडियो से वाबस्ता हो गए। अशरफ सबूही का इंतकाल 1990 ईस्वी में हुआ। सवाल नंबर 3, अशरफ सबूही के उसलूबे बयान पर नोट तहरीर कीजिए। तो हम इसका जवाब लिख सकते हैं अशरफ सबूही एक साहिब तर्ज अदीब थे। उर्दू जुबान, खुसूसन दिल्ली के मुख्तलिफ तबकों की बोलचाल और वहाँ के रोज़मर्रा और मुहावरे पर पूरी गिरफ्त रखते थे। इसके साथ साथ उन्होंने बच्चों के लिए कहानियों की दर्जन भर किताबें भी लिखी जो बहुत मकबूल हुई। अशरफ सबूही ने चंद अंग्रेजी किताबों का उर्दू तर्जुमा भी किया। सवाल नंबर 4, अशरफ सबूही की अहम कुतुब के नाम बताइए। तो हम इसका जवाब लिख सकते हैं अशरफ सबूही की अहम कुतुब के नाम मंदरजा ज़ैल हैं। नंबर 1, चंद अजीब हस्तियां। नंबर 2, गुबारे कारवां। नंबर 3, झरोके। नंबर 4, सलमा। और नंबर 5, बिन बासी देवी। सवाल नंबर 5, परिस्तान की शहजादी सिन्फ़े अदब के लिहाज से क्या है? इसका जवाब हो सकता है परिस्तान की शहजादी सिन्फ़े अदब के लिहाज से दास्तान है। सवाल नंबर 6, सैयदानी बी का मुख्तसर खाका तहरीर कीजिए। तो इसका जवाब हम लिख सकते हैं कि सैयदानी बी सिलाई के पेशे में महारत रखती थी और अपने इसी महारत की बदौलत उन्होंने अपनी बेवकी के दिन निहायत शानदार अंदाज से गुजारे। लेकिन इसके साथ साथ उनके किरदार में एक कमी भी थी कि उन्होंने जवानी के दौर में जो रकम कमाई उसे बुढ़ापे के लिए महफूज ना कर सकी। यही वजह है कि उनका बुढ़ापा मुश्किल हालात में गुजरता अगर मीर साहब और उनकी बीवी उन्हें पनाह ना दे देते। सवाल नंबर 7, सैयदानी बी के दौरे उरूज के बारे में आप क्या जानते हैं? तो हम इसका जवाब लिख सकते हैं कि सैयदानी बी अपने दौरे जवानी में अपने हुनर की वजह से बहुत मशहूर थी। कले और महल्लात में जब भी किसी नई तर्ज का जोड़ा सिलवाना होता तो हमेशा सैयदानी बी को ही बुलवाया जाता था और कले की अच्छी अच्छी मुगलानियां सैयदानी बी के सामने अपने आप को निहायत कमतर तस्वुर करती थी। सवाल नंबर 8, जब सैयदानी बी पर बुढ़ापा आया तो क्या हुआ?
ہم اس کا جواب لکھ سکتے ہیں کہ جب سیدانی بی پر بڑھاپا آیا اور ان کی تمام طاقتیں ختم ہوئیں تو تمام لوگوں نے انہیں چھوڑ دیا۔ اب سیدانی بی جو اپنی پوری جوانی میں اپنے بڑھاپے کے لیے کوئی بھی پیسہ بچا نہیں پائی تھیں، ان پر اتنی مشکل آ گئی کہ وہ 2 وقت کی روٹی کے لیے بھی دوسروں کی محتاج ہو گئی۔ سوال نمبر 9، سیدانی بی کو مغلانی کا پیشہ کیوں اختیار کرنا پڑا؟ اس کا ہم جواب لکھ سکتے ہیں کہ سیدانی بی نہایت شریف گھرانے کی بیٹی تھی، لیکن مرہٹہ گردی میں ان کا تمام خاندان تباہ ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے شوہر کا بھی انتقال ہو گیا۔ چونکہ اس زمانے میں دوسری شادی کرنے کو بہت بڑا عیب سمجھا جاتا تھا، لہٰذا گزر اوقات کے لیے سیدانی بی کو مغلانی کا پیشہ اختیار کرنا پڑا۔ سوال نمبر 10، میر صاحب اور ان کے گھر والے کس مزاج کے حامل تھے؟ اس کا جواب ہم لکھ سکتے ہیں، میر صاحب اور ان کے گھر والے بے تحاشا خوش مزاج اور خدا ترس لوگ تھے۔ وہ سب سیدانی بی کو خدا کا مہمان سمجھ کے ان کی خوب خاطر تواضع کیا کرتے تھے۔ سوال نمبر 11، سیدانی بی میر صاحب کے گھر میں کیا کام کرتی؟ تو ہم اس کا جواب لکھ سکتے ہیں، سیدانی بی کو مفت کی روٹیاں توڑنا سخت ناپسند تھا، لہٰذا ہاتھوں میں اور آنکھوں میں کوئی طاقت نہ ہونے کے باوجود سیدانی بی میر صاحب کے بچوں کو قرآن مجید پڑھاتی اور نصیحتوں اور کہانیوں کے ذریعے ان کی تربیت کرنے کی کوشش کرتی۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ انہیں سینا پرونا، کاڑنا اور کھانے کی ترکیبیں بھی بتایا کرتی۔ سوال نمبر 12، پرستان کے بادشاہ نے سیدانی بی کو پرستان کیوں بلوایا تھا؟ تو اس کا جواب ہو سکتا ہے، پرستان کے بادشاہ نے سیدانی بی کے ہنر کی دھوم سن رکھی تھی، لہٰذا جب انہیں اپنی بیٹی کے جہیز کی تیاری کے لیے ایک مغلانی کی ضرورت پڑی تو انہوں نے سیدانی بی کو پرستان بلوایا۔ سوال نمبر 13، پینس، ڈولی اور پالکی کیا ہیں؟ تو اس کا جواب لکھا جا سکتا ہے، پینس، ڈولی اور پالکی ایک ہی سواری کے مختلف نام ہیں جو قدیم زمانے میں عورتوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لانے کے لیے استعمال کی جاتی تھی، اور یہ سواری عورتوں کی عزت کی علامت سمجھی جاتی تھی۔ ہماری درسی کتاب کے سبق پرستان کی شہزادی میں اس سواری کے لیے ان تینوں ناموں کا ذکر کیا گیا ہے۔ سوال نمبر 14، سیدانی بی کس کی کہانی سنا رہی تھیں؟ تو اس کا جواب ہو سکتا ہے، سردیوں کی ایک رات میں سیدانی بی میر صاحب کے بچوں کو انڈا شہزادی اور کانا دیو کی کہانی سنا رہی تھیں۔ سوال نمبر 15، سیدانی بی نے سبق میں ڈر کی کیا وضاحت دی؟ اس کا جواب لکھا جا سکتا ہے، سیدانی بی نے سبق میں ڈر کی مندرجہ ذیل وضاحت دی۔ ڈر ور سب کہنے کی باتیں ہیں، ڈر کی باتوں سے ڈر لگا کرتا ہے، لیکن جہاں ڈر سامنے آیا پھر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ جس طرح لوگ بیماری سے بھاگتے ہیں لیکن جب آ جائے تو برداشت کرنی ہی پڑتی ہے۔ سوال نمبر 16، سیدانی بی کو کیسے اندازہ ہوا کہ ان کی ڈولی نواب صاحب کے محل نہیں جا رہی؟ ہم اس کا جواب لکھ سکتے ہیں کہ نواب صاحب کا محل سیدانی بی کے گھر سے قریب ہی تھا، اور نواب صاحب کے محل جاتے ہوئے راستے میں بازار پڑتا تھا جس میں بہت زیادہ شور اور روشنی ہوا کرتی تھی۔ جب کافی دیر گزرنے کے باوجود سیدانی بی کو کسی قسم کا شور اور روشنی کی جھلک دکھائی نہ دی، تب انہوں نے ڈولی سے باہر جھانکا اور باہر سنسان اور بیابان جنگل دیکھ کر انہیں اندازہ ہوا کہ ان کی ڈولی نواب صاحب کے محل نہیں جا رہی۔ سوال نمبر 17، سیدانی بی کو پرستان کون لے کر گیا؟ اس کا حلیہ تحریر کیجیے۔ سیدانی بی کو پرستان بکر گدھا لے کر گیا تھا۔ وہ ایک بے چاکی شکل کا آدمی تھا
جس کا بکرے کا سا منہ اور گھوڑے کی سی ٹانگیں تھیں۔ سوال نمبر 18، پرستان میں روشنی کا کیا نظام تھا؟ ہم اس کا جواب لکھ سکتے ہیں کہ پرستان میں روشنی کا نہایت عالی شان انتظام تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ نہ سورج دکھائی دیتا تھا نہ چاند، اس کے ساتھ ساتھ نہ تو کہیں فانوس نظر آتے تھے اور نہ ہی لالٹین، لیکن روشنی اتنی زیادہ تھی کہ دن معلوم ہوتا تھا، یہاں تک کہ سوئی گر جائے تو اسے بھی اٹھایا جا سکتا تھا۔ سوال نمبر 19، پرستان کے بادشاہ کے محل کی گہما گہمی کا کیا عالم تھا؟ پرستان کے بادشاہ کی گہما گہمی کا یہ عالم تھا کہ تمام کے تمام مرد چوبدار باری دار ادھر کے ادھر اور ادھر کے ادھر دو رہے تھے۔ آسمان پر سے عجب عجب طرح کے باجوں کی آوازیں آ رہی تھیں اور اس حد تک گہما گہمی تھی کہ دنیا میں موجود بادشاہوں کے ہاں بھی ایسی گہما گہمی نہیں دیکھی جا سکتی۔ سوال نمبر 20، محل کے اندر داخل ہونے پر سیدانی بی نے کیا دیکھا؟ تو ہم اس کا جواب دے سکتے ہیں، محل کے اندر داخل ہونے پر سیدانی بی نے ایک عجیب بہار دیکھی۔ ہزاروں پریاں جو کہ بے تحاشا خوبصورت تھیں، چہلیں کرتی ادھر ادھر پھیر رہی تھیں۔ باغ بے تحاشا خوبصورت تھے اور باغ میں موجود ہر درخت کا تنا چاندی کا، شاخیں سونے کی، جبکہ زمرد کے پتے اور پھلوں کی جگہ پر قیمتی لال لٹک رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ حوضوں کا پانی بے تحاشا صاف شفاف تھا اور فواروں میں سے پانی یوں نکل رہا تھا گویا موتیوں کی بوچھاڑ ہو رہی ہو۔ سوال نمبر 21، بارہ دری کی سجاوٹ کا کیا عالم تھا؟ تو ہم اس کا جواب لکھ سکتے ہیں، بارہ دری کو نہایت خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ اس میں سینکڑوں سرخ، سبز، نیلی، زرد اور اودی کرسیاں بچھی ہوئی تھیں۔ کچھ اندازہ نہیں ہوتا تھا کہ یہ کرسیاں رنگ برنگ کے بلور کی تھیں یا کسی اور چیز کی، کیونکہ یہ اتنی شفاف تھیں کہ نگاہ آر پار گزر جاتی تھی۔ ان کرسیوں پر حسین پریزاد جگمگاتے لباس پہنے بیٹھے تھے۔ بارہ دری کے درمیان میں ایک نمگیرے کے نیچے ایک بڑے یاقوت کے تخت پر، جس میں ہیرے اور پنے کی پچی کاری کا کام تھا، بادشاہ اور بادشاہ بیگم نہایت شان سے بیٹھے ہوئے تھے۔ سوال نمبر 22، پرستان کی شہزادی کا حلیہ تحریر کیجیے۔ تو ہم اس کا جواب لکھ سکتے ہیں، پرستان کی شہزادی کوئی 14 یا 15 برس کی نہایت خوبصورت لڑکی تھی۔ اس کا چہرہ جیسے 14ویں رات کا چاند اور زلفیں کھلی ہوئی تھی۔ اس کے کئی رنگ کے پر تھے اور یہ پر اتنے چمکدار تھے کہ ان پر آنکھ نہیں ٹھہرتی تھی۔ اس نے سر پر نیم تاج پہن رکھا تھا اور اس کی پوشاک میں ایک ایک لمحے میں 4 رنگ دیکھے جا سکتے تھے۔ سوال نمبر 23، اللہ کے ذکر پر اہل پرستان کا رد عمل تحریر کیجیے۔ اس کا ہم جواب لکھ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ذکر پر تمام اہل پرستان سروقت کھڑے ہو گئے اور انہوں نے سیدانی بی سے کہا کہ ہم اس نام کی بے تحاشا عزت کرتے ہیں۔ سوال نمبر 24، پرستان کا خاصہ کن چیزوں پر مشتمل تھا؟ ہم اس کا جواب لکھیں گے، پرستان کے خاصے میں نہ کسی قسم کی روٹی تھی، نہ سالن، نہ پلاؤ تھا اور نہ ہی زردہ، بلکہ پرستان کے خاصے میں ایک ایک بالشت کے پودے تھے جو کہ پھلوں اور پھولوں سے لدے ہوئے تھے اور اس میں سے خوشبو کی لپیٹیں آ رہی تھیں۔ سوال نمبر 25، سیدانی بی نے پرستان میں پانی کس طرح پیا؟ تو ہم اس سوال کا جواب تحریر کر سکتے ہیں کہ سیدانی بی کو پرستان میں
जैसे ही प्यास मालूम हुई तो पानी का ख्याल आते ही याकूत का एक गिलास खुद ब खुद आकर उनके मुंह से लग गया। वो याकूत इतना शफाफ था कि बाहर से पानी बहता दिखाई दे रहा था, और वो पानी इतना मीठा, ऐसा मुअत्तर और ऐसा सफ़ेद था कि आज तक सैयदानी बी ने ऐसा सफ़ेद, ऐसा मुअत्तर और ऐसा मीठा पानी नहीं देखा था, ना ही पिया था। सवाल नंबर 26, परिस्तान के पान की खुसूसियात तहरीर कीजिए। तो इस सवाल का हम जवाब लिखेंगे कि परिस्तान का पान बेतहाशा जायकेदार और खुशबूदार था। सैयदानी बी का कहना था कि मोहम्मद शाह रंगीले की कोकलाबाई जैसा पान खाती थी। लाल किले में उससे पहले या उसके बाद किसी ने भी वैसा पान नहीं खाया, लेकिन अगर वो भी मुश्को अंबर पड़े हुए कत्थे और सुच्चे मोतियों के चूने से ज्यादा मुअत्तर इस पान को खा लेती तो सारी जिंदगी सर्द हो। सवाल नंबर 27, सैयदानी बी को शहजादी के कपड़े बनाने के लिए किस किस्म का सामान दिया गया? तो इस सवाल का हम जवाब लिख सकते हैं कि सैयदानी बी को शहजादी के कपड़े बनाने के लिए निहायत खूबसूरत, उम्दा, नफीस और बेशकीमत सामान दिया गया। अगरचे सैयदानी बी ने जमीन पर बड़ी बड़ी मलकाओं के कपड़े टांग रखे थे, इसके साथ साथ उन्होंने बड़ी बड़ी रानियों और शहजादियों के कपड़े भी देखे थे, लेकिन ये सामान देखकर उनकी आंखें खुली की खुली रह गई। सवाल नंबर 28, परिस्तान के लोग किस वक्त सोते थे? तो इस सवाल का जवाब होगा, परिस्तान के लोग बिल्कुल नहीं सोते थे। उनका मशगला आठों पहर सैर सपाटे थे, और अगर वो परिस्तान के सैर सपाटे से उकता जाते तो दुनिया वालों के ख्वाबों में चले जाया करते थे। सवाल नंबर 29, सैयदानी बी परिस्तान में कितना अरसा रही? तो इस सवाल का जवाब हम लिख सकते हैं कि सैयदानी बी परिस्तान में कितना अरसा रही, उसका अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वहां पर कभी भी रात नहीं होती थी बल्कि दिन ही रहा करता था। हाँ, उन्होंने वहां पर जितना काम किया उसका हिसाब लगाने की कोशिश की जाए तो अंदाजा होता है कि सैयदानी बी परिस्तान में कम से कम 1 साल रही। सवाल नंबर 30, सैयदानी बी ने काम मुकम्मल होने पर बादशाह बेगम से क्या कहा? इस सवाल का हम जवाब लिख सकते हैं, सैयदानी बी ने काम मुकम्मल होने पर बादशाह बेगम से कहा, हुजूर, खुदा ने मुझे सुरखरू किया, मौला ने मेरी आबरू रख ली। सरकार को शहजादी की शादी और शहजादी को ये जोड़े पहनने मुबारक हों। अब आप मुझे यहाँ से रुखसत कीजिए। सवाल नंबर 31, सैयदानी बी ने परिस्तान में रहने से क्यों इनकार किया? तो इसका हम जवाब लिख सकते हैं, जब बादशाह बेगम ने सैयदानी बी को शहजादी की शादी देख कर जाने की पेशकश की तो सैयदानी बी ने बहुत जी चाहने के बावजूद भी परिस्तान में रहने से इनकार कर दिया, क्योंकि उनका ख्याल था कि वो इंसान हैं और मिट्टी से बनी हैं, जबकि ये आतिश से बने हुए यानी आग से बने हुए लोग हैं। अगर किसी दिन उनसे नाराज हो गए तो जरा सी देर में जलाकर खाक कर देंगे। सवाल नंबर 32, परिस्तान की शहजादी ने सैयदानी बी को रोकने के लिए क्या कहा? इस सवाल का जवाब हम लिख सकते हैं, जब परिस्तान की शहजादी ने सैयदानी बी के जाने का सुना तो उसकी आंखों में आंसू भर आए और उसने सैयदानी बी को रोकने के लिए कहा, सैयदानी बी, तुम क्यों जाती हो? हमारा दिल कुड़ता है, तुम ना जाओ बल्कि यहीं हमारे पास रहो। सवाल नंबर 33, परिस्तान के बादशाह ने सैयदानी बी को क्या इनाम दिया? इस सवाल का जवाब हम लिख सकते हैं, परिस्तान के बादशाह ने सैयदानी बी को इनाम में बहुत सारे जवाहिरात दिए।
सवाल नंबर 34, सैयदानी बी ने इनाम के साथ क्या किया? तो इस सवाल का हम जवाब लिखेंगे कि सैयदानी बी ने इनाम को जब अंधेरे में टटोला तो उन्हें महसूस हुआ कि वो कंकर और पत्थर हैं। लिहाजा उन्होंने उन्हें पत्थर समझकर एक एक करके डोली से बाहर फेंकना शुरू कर दिया। जब वो घर पहुंची और डोली के अंदर रोशनी पड़ी, तब उन्हें अंदाजा हुआ कि जिन चीजों को वो कंकर और पत्थर समझकर फेंकती रही हैं, वो जवाहरात थे। लिहाजा सैयदानी बी ने अपनी नादानी के बायस ज्यादातर जवाहरात बाहर फेंक दिए, सिर्फ चंद जवाहरात ही वो अपने साथ ला सकी। सवाल नंबर 35, सैयदानी बी को जब इनाम की असलियत का मालूम हुआ तो उसने क्या किया? इस सवाल का हम जवाब लिख सकते हैं, सैयदानी बी को जब इनाम की असलियत मालूम हुई तो उसने अपना सर पीट लिया। उसे इस बात पर निहायत अफसोस हुआ कि उसे वो जवाहरात पत्थर समझकर बाहर फेंकने की क्या जरूरत थी। अगर फेंकना ही था तो घर आकर भी फेंके जा सकते थे। सवाल नंबर 36, जो कि इस सबक का आखिरी सवाल है, वो है सबक परिस्तान की शहजादी का माखज तहरीर कीजिए। यानी उस किताब का नाम तहरीर कीजिए जिससे सबक परिस्तान की शहजादी लिया गया है। तो इस सवाल का जवाब होगा सबक परिस्तान की शहजादी, अशरफ सबूही की किताब दिल्ली की चंद अजीब हस्तियां से अक्स किया गया है। इसके साथ ही हमारे आज के सबक का वक्त ख़त्म होता है। उम्मीद है कि आज का सबक आपके लिए इम्तिहानी नुक्ता नज़र से मददगार साबित होगा, और अगर आप इन तमाम सवालात का बगौर मुशाहिदा कर लेते हैं, इन्हें सुन लेते हैं और इनकी तैयारी कर लेते हैं, तो उम्मीद है कि इम्तहानात में जिस भी ज़ाविये से इस सबक में से सवालात पूछे जाएंगे, आप इस काबिल होंगे कि निहायत आसानी से उन सवालात के जवाबात तहरीर कर सकें। अपना बहुत ख्याल रखिए, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।